BBC 23 में एक मरतबा फिर खुशामदीद। कुछ बात करेंगे अमेरिका की। अमेरिका की मुराद हुई पूरी। वफाकी काबीना ने भी अफगानिस्तान में तैनात नेटो फोर्सेस के लिए सामान रसद की बहाली की दे दी मंजूरी। वफाकी काबीना का इजलास वजीर आजम राजा परवेज अशरफ की सरबराही में हुआ, जिसमें दिफाई कमेटी के फैसले की तौसीक की गई। अमेरिका की जानिब से माजरत के बाद पाकिस्तानी काबीना की दिफाई कमेटी ने मंगल की शब नेटो को ज़मीनी रास्ते से रसद की फरहमी की बहाली का फैसला किया था। अफगानिस्तान में तैनात इत्तेहादी अफवाज को रसद की फरहमी सलाला चेक पोस्ट हमले के बाद रोक दी गई थी। उधर मुशीर दाखिला रहमान मलिक ने वजीर आजम को नेटो सप्लाई रूट्स पर हिफाजती इंतजामात के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी। नेटो सप्लाई की बहाली में कोई खुफिया डील नहीं की, वजीर खारजा ने बात क्लियर की। वजीर खारजा ने इस्लामाबाद में सीनियर सहाफ़ियों को बताया कि पाकिस्तान ने नेटो रूट बहाल किया, लेकिन एक सुपर पावर को भी अपने मौक़िफ़ से पीछे हटने पर मजबूर किया। अमेरिका को बता दिया कि रेड लाइंस की खिलाफ वर्जियाँ नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान और अमेरिका में कोई खुफिया मुआहदा नहीं हुआ है। पार्लिमानी सिफारिशात के मुताबिक अमेरिका से ताल्लुकात की पॉलिसी अपनाई गई है। इस अमल में सिविल और अस्करी क़यादत शामिल है। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सवाल कर रहे हैं कि जब पार्लियामेंट ने नहीं दी मंजूरी तो नेटो सप्लाई क्यों खोली। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चौधरी निसार ने कहा कि पार्लियामेंट की करारदाद की मंजूरी के बगैर नेटो सप्लाई की बहाली तौहीन आमेज है। पार्लियामेंट की मुश्तरका करारदाद को मजाक बनाकर नेटो सप्लाई बहाल कर दी गई। उन्होंने सवाल उठाया कि अगर हुक्मरानों ने अमेरिका के सामने घुटने टेकने थे तो नेटो सप्लाई क्यों रोकी गई थी। उनका कहना है कि अमेरिका ने सलाला हमले पर माजरत की है, माफी नहीं मांगी। सलाला चेक पोस्ट हमले के बाद पाकिस्तान ने नेटो सप्लाई बंद की तो अमेरिका को मुतबादिल रास्ता इख्तियार करना पड़ा, ताहम ये खासा महंगा पड़ा। पाकिस्तान के रास्ते नेटो सप्लाई की बंदिश के बाद नेटो सप्लाई का मुतबादिल रूट अमेरिका को महंगा पड़ गया और माहाना $100 मिलियन का नुकसान हो रहा है। पेंटागन के मुताबिक वस्ती एशियाई रियासतों से नेटो सप्लाई ले जाने पर सिर्फ ईंधन के अखराजात में $2 अरब से जायद इजाफा हुआ। इस वक्त अमेरिका अफगानिस्तान से सामान की वापसी और फौजियों को सामान की फरहमी के लिए शिमाली रूट इस्तेमाल कर रहा है। सलाला चेक पोस्ट हमले पर अमेरिका और नेटो की जानिब से रस्मी माफी के बाद नेटो सप्लाई खोलने के फैसले को अवामी हलकों ने कौमी मफादात के मुनाफी, जबकि बाज़ हलकों ने मज़बूत फैसला करार दिया है। तफसीलात अमीन शाह की रिपोर्ट में। सलाला चेक पोस्ट पर हमले के बाद बंद होने वाली नेटो सप्लाई की बहाली को अवामी हल्के कौमी मफादात के मुनाफी समझते हैं। अफगान वार की तरह दहशतगर्दी के खिलाफ अमरीकी जंग भी अवामी हल्कों के मुताबिक आलमी ताकतों के एकतरफा मकासद और मफादात का पेश खैमा है। 25 जवान शहीद हुए हैं और कितने दरबन हमले हो रहे हैं। हमारी आवाम नहीं चाहती कि ये नेटो सप्लाई बहाल हो। नेटो के साथ ये जो अपने मुफाहमत कर रहे हैं ये हमारे हक में सही है। हम लोगों का आवाम का फैसला वो थोड़ी मानते हैं। जब वो लोग फैसला करेंगे वो फैसला आवाम को भी मंजूर है। सलाला चेक पोस्ट हमले पर रस्मी इजहार नदामत अवामी हलकों के नज़दीक काबिल एतबार नहीं। दो तरफा ताउन, तिजारत, कर्जाजात और इमदाद के अलावा पाक अमरीका ताल्लुकात को नेटो सप्लाई की बहाली से मशरूत करना दोस्ती और इंसाफ के तकाज़ों के बरक्स है। ये जो फैसला किया है हुकूमत ने, ये तो अपने मफाद में किया है। इन्होंने आवाम और शहरी के हिसाब से कुछ नहीं किया। इस तरह की बात करनी चाहिए जिससे हमारे मुल्क को कोई फ़ायदा हो। इससे कोई भी फ़ायदा नहीं होता सिवाय नुकसान के। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक नेटो सप्लाई की बहाली के मामले पर मुंतखब क़यादत और वोटर्स का मुतज़ाद मौक़िफ़ मुल्क में महाज आराई के एक नए बाब का आगाज़ और राय आमा की तक़सीम का सबब बनेगा। खारजा पॉलिसी का असर नौ तयन हो या नेटो सप्लाई की दोबारा बहाली का फैसला, मुंतखब क़यादत के फैसले अवामी जज्बात के आइनादार न हो तो सियासी अफरा तफरी का सबब बनते हैं। कैमरामैन शहजाद अहमद के साथ SM अमीन शाह, CNBC पाकिस्तान, कराची। जमीन का तनाज़ा 2 भाइयों की जान ले गया। इस्लामाबाद से नुमान मकसूद की रिपोर्ट। अब्बू पता नहीं कैसे लेंगे, अल्लाह मेरे के पास के। नूर फातिमा के अब्बू अब इसे गोद में उठाकर चीज़ दिलाने नहीं ले जा सकते
کیونکہ 6 جون کی شب اس کے ابو اشرف اور اس کے تایا بختیار کو بھرے بازار میں گولیوں سے بھون دیا گیا۔ اسی روز بختیار نے اپنے بیٹے کو گھر سے نکلتے ہوئے یہ کہا تھا کہ شام کو وہ اکٹھے گھر لوٹیں گے، مگر ان کے بیٹے دانش کو کیا معلوم تھا کہ یہ اپنے والد کے ساتھ کاندھے سے کاندھا ملا کر نہیں، ان کی لاش کو کاندھوں پر اٹھا کر گھر لائے گا۔ ڈیڈ باڈیز اٹھائی بالکل بے بس ہو کے، نہ ادھر کوئی پولیس والا تھا، حالانکہ کھانا پول ایسی جگہ ہے کہ ادھر 24 گھنٹے ٹریفک پولیس ادھر ہوتی ہے، ساتھ ہی پولیس چوکی بھی ہے ادھر۔ ریسکیو والے کو میں نے کہا شاید ہو سکتا ہے کوئی زندہ ہو ان دونوں میں سے، پر انہوں نے کہا جب تک پولیس آتی ہم تب تک یہاں سے ڈیڈ باڈیز لے کر نہیں جائیں گے۔ مقتولین کے بھائی ضیاء الرحمان کا کہنا ہے کہ قتل کرنے والوں سے ان کا زمین پر درینہ تنازع ہے، مگر کیونکہ اشرف وکیل تھا اسی لیے قانونی طریقے سے اس جنگ کو جیتنا چاہتا تھا، اور یہ لوگ یہ جنگ جیت بھی گئے، مگر ہارنے والوں کو یہ جیت برداشت نہ ہوئی۔ انہوں نے دونوں کی جانیں بھی لے لی اور زمین بھی چھین لی۔ کبھی سٹے کر دیتے، کبھی کیا کرتے، پھر سٹے کیا، اس کے بعد پھر دوبارہ پھر بھائی نے کیا ہے کالونی کو کیا ہے، وہ سٹے ختم ہوا ان کا، سٹے ختم ہونے کے بعد پھر گرداور صاحب آئے اور تحصیلدار جو تھے وہ آئے ادھر پٹواری وغیرہ، انہوں نے کر وہ تقسیم کی، ادھر سارے یہ بندے بیٹھے ہوئے تھے۔ ضیاء الرحمان کی مدعیت میں اس کے بھائیوں کے قتل کا مقدمہ تو درج کر لیا گیا ہے اور پولیس 2 ملزمان بھی گرفتار کر چکی ہے، مگر اس کا کہنا ہے کہ اصل ملزمان کو گرفتار کرانے کے لیے پولیس اسے موت کے منہ میں خود دھکیلنے کی کوشش کر رہی ہے۔ کہتے ہیں کہ آپ نشاندہی کریں بندے کی، بتائیں کہ فلان جگہ پر بندہ ہے، اس گھر کا بتائیں، آپ ادھر اس کی نگرانی رکھیں، ہمیں فون کریں، پھر ہم آئیں گے، اگر آپ کو وہ پکڑ کر دیں گے، لے کر آئیں گے۔ کیا ہمیں وہ جنہوں نے قتل کیا ہے میرے 2 بھائیوں کو، ہمیں چھوڑیں گے وہ؟ اسلام آباد پولیس کے مقامی تھانے سے اس معاملے پر بات کرنے کی کوشش کی گئی، مگر حسب معمول دوسرے کیسز کی طرح اس معاملے پر بھی پولیس بولنے کو تیار نہیں۔ دوسری جانب بھائیوں کے قتل پر غمزدہ ضیاء الرحمان اور اس کے بھائیوں کو جان سے مارنے کی دھمکیاں مل رہی ہیں، اور باوجود اس کے کہ انہیں تحفظ فراہم کیا جائے اور اصل قاتلوں کو پکڑا جائے، پولیس تاخیری حربے استعمال کرتے ہوئے غیر ذمہ داری سے کام لے رہی ہے۔ کیمرامین محمد توصیف کے ساتھ نعمان مقصود، CNBC پاکستان، اسلام آباد۔ اور اب آپ کے لیے چلیں گے لاہور، جہاں پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ یہ بالکل ہمارے فوجیوں کو قتل کیا گیا، ہماری فوج نے اس کے اوپر رسپونڈ کیا، انہوں نے کہا کہ 90 منٹ تک ہم ان کو پیغام پہنچاتے رہے ہمارے فوجیوں، اور یہ مسلسل ان کے اوپر شیلنگ کرتے رہے، تو ہم انکنڈیشنل اپالوجی چاہتے ہیں۔ اس کے نتیجے میں کیا ہوا کہ ہلری کلنٹن نے یہ تو کہا کہ ہمیں افسوس ہوا پاکستانی فوجی مر گئے، کوئی انکنڈیشنل اپالوجی نہیں دی، ریگریٹ کیا ہے، اپالوجی نہیں آئی۔ پہلی چیز تو پارلیمنٹ کی ریزولوشن تو یہاں گئی۔ دوسرا، پارلیمنٹ نے واضح طور پہ کہا کہ ہم امیجیٹلی فوری طور پہ ڈرون اٹیکس کے اوپر پابندی چاہتے ہیں، کوئی ڈرون اٹیکس نہ ہو۔ یہ دوسرا ان کی ریزولوشن تھی۔ اس کے لیے اوباما نے کہا کہ ہم ڈرون اٹیکس بند نہیں کریں گے، تو دوسری کنڈیشن بھی انہوں نے نہیں مانی۔ تیسری، انہوں نے کہا پارلیمنٹ ریزولوشن میں تھا کہ ہم جو پاکستان کے اندر انفلٹریشن ہو رہی ہے افغانستان سے، اس کو فوری طور پہ بند کیا جائے۔ 1 ہفتے کے اندر 3 اٹیک ہوئے پاکستان میں افغانستان سے، تو وہ بھی پوری نہیں ہوئی۔ تیسری بھی ان کی ریزولوشن نہیں پوری ہوئی۔ چوتھا، انہوں نے کہا کہ پاکستان کی جو ایئر سپیس ہے، جو پاکستان کی ایئر سپیس ہے، لینڈ اور ایئر ٹرانسپورٹیشن کے لیے ہم اجازت نہیں دیں گے، ہتھیاروں کے لیے انہوں نے کہا کہ پاکستان کی نہ گراؤنڈ نہ ایئر سپیس ہم اجازت دیں گے۔ ریالٹی یہ ہے کہ ایئر سپیس بھی وہ یوز کر رہے ہیں، اور اب انہوں نے جو پرپوز اگریمنٹ ہے اس کے اندر انہوں نے کہا کہ اب ہتھیار بھی چلے جائیں گے لیکن افغانی فوج کو جائیں گے۔ کون فیصلہ کرے گا کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ شامل کریں گے مزید خبریں۔ بعض مرتبہ ایک جانور دوسرے پر سوار ہونے کی کوشش کرتا ہے، اگر یہ جانور مختلف قسم کے ہوں تو پھر کچھ اس طرح کی دلچسپ صورتحال نظر آتی ہے۔ Take me to